नाज़रीन, कल रात से लेकर आज सुबह तक ऐसा क्या हुआ कि सब कुछ तब्दील हो गया? बहुत अहम सवाल है। सेठी साहब से इसका जवाब भी मैं जानना चाहूँगा, लेकिन एक और सवाल ऐसा है जो मुझे तंग करता रहा सारा दिन, और वो मैं सेठी साहब से पूछने के लिए बड़ा बेचैन था, और वो ये था कि सेठी साहब के पिछले 2 इदारिये जो कि उन्होंने फ्राइडे टाइम्स में लिखे, उनमें बड़ी सिग्निफिकेंट बातें थी और ये करते रहे, लेकिन उन्होंने हमारे साथ शायद इस तरह खुल के शेयर नहीं किया। आज सेठी साहब को हम उधर उधर पकड़ते हैं। सेठी साहब, आपका 2 हफ्ते पहले का एक इदारिया है जिसके अंदर आपने जो सिग्निफिकेंट बात है वो ये लिखी कि हुकूमत और अपोजिशन जॉइंटली, जो पॉलिटिशियंस हैं, वो मिनिस्ट्रीज़ जो हैं, क्रिटिकल मिनिस्ट्रीज़ जो हैं, जो कि ब्लीड कर रही हैं इस वक्त, जिनके ऊपर ज़्यादा तनकीद आ रही है, उनको बेहतर बनाने के लिए क्या हो सकता है। फिर आपने जिक्र किया कि अपॉइंटमेंट हुई हफीज़ शेख साहब की, दैट वाज आल्सो वेरी सिग्निफिकेंट। आपने कहा शायद कारदार साहब हैं जिनको गवर्नर स्टेट बैंक लगा दिया गया, डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग जनाब नदीमुल हक साहब लग गए, और आपने कहा कि इसके बाद नेक्स्ट राउंड जो है वो ये भी हो सकता है कि अपना हाउस इन ऑर्डर रखने के लिए कॉमर्स की मिनिस्ट्री, प्राइवेटाइजेशन और प्रोडक्शन, एनर्जी की मिनिस्ट्री जो है, एनर्जी प्रोडक्शन की मिनिस्ट्री जो है, उधर भी बेहतरी लाई जा सकती है, वहाँ पे तब्दीलियाँ की जा सकती हैं। हम ये बातें आज सुन रहे हैं और आज मीडिया के अंदर खबरें आ रही हैं कि जी कि ऐसा कुछ होने जा रहा है। आज पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी है, जरदारी साहब उसे चेयर भी कर रहे हैं। अब उसके बाद एक हफ्ता हम चलते हैं, जो लास्ट फ्राइडे को आपने कहा, परसों जी हाँ, और सैटरडे को सामने ज़ाहिर बात है वो आया, उसमें आपने ऐसे ही कहा कि जी अब एग्जैक्टली उसका तर्जुमा तो ऐसे ही कुछ बनता है कि बट द फुट नोट्स ऑन द थंडर ऑफ प्रेसिडेंट एंड द प्राइम मिनिस्टर मस्ट नॉट बी मिस्ड। यानी कि प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर दोनों बयानबाजी कर रहे हैं, बयानात दे रहे हैं, लेकिन इनके बयानात के पीछे कुछ और बड़ी अहम बातें हैं जिनको इग्नोर नहीं करना चाहिए। और जो कह रहे हैं साथ साथ कुछ और भी कह, वो इनकी इकोनॉमिक और पॉलिटिकल मिसमैनेजमेंट है। यानी कि जो मुआशी मसाइल हैं हमारे मुल्क को दरपेश, उनको किस तरह से नहीं ठीक तरीके से डील किया गया, और अब ये शायद चाह भी रहे हैं कि ठीक है कंसेशंस दे दिए जाएं, इसको ठीक तरह से हैंडल कर लें, और ख़ासतौर पर जहाँ पर करप्शन हो रही है जिन मिनिस्ट्रीज़ के अंदर, उनको प्लग कर दिया जाए, उनको रोक लिया जाए। अब यही बात आपने इस इदारे के अंदर की, और आपने एक और बात बड़ी अहम की, वो ये कि इस सारे प्रोसेस के अंदर जब हम चेंज की बात, आपको याद है 2 हफ्ते कबल हमने ये बात की कि पॉसिबल वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कैसे आ सकता है, तो उसमें भी आपने कहा कि जी ज़रूरी ये होगा कि नवाज़ शरीफ साहब, ये जानना ज़रूरी होगा कि नवाज़ शरीफ साहब किसकी साइड पर है, और जो एवेंचुअली जो गेम है वो नवाज़ शरीफ साहब पर आकर ख़त्म होती है कि वो किसके साथ खड़े होते हैं, हु डज ही साइड विद। और एट दी एंड एक और बड़ा क्रिटिकल फैक्टर वो ये है कि जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब, इफ्तिखार चौधरी साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, और फिर कियानी साहब, यहाँ किस तरह की मूवमेंट होगी? क्या मैंने ये कहा था कि ये जो कुछ हो रहा है ये एक स्टैटिक सेटिंग में नहीं हो रहा कि जैसे एक चीज़ कर दें और फिर बैठ जाएं, ये सारा वक्त तब्दील हो रही है। और 4 मेजर प्लेयर्स हैं, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, चीफ जस्टिस साहब या जजेस सुप्रीम कोर्ट के कलेक्टिव, और उधर आर्मी चीफ। मैंने कहा आप ये ना सोचें कि अगर चीफ जस्टिस साहब का क्लैश आ रहा है प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ और प्रेसिडेंट साहब के साथ, तो आप उन्हीं तीनों की तरफ देख रहे हैं, आप चौथे की तरफ नहीं देख रहे, कियानी साहब की तरफ, क्योंकि ये डायनामिक सेटिंग और 4 मेजर प्लेयर्स हैं। बिल्कुल ठीक। नवाज शरीफ साहब एक तरफ, हुकूमत दूसरी तरफ, चीफ जस्टिस साहब, और लास्ट बट नॉट लीस्ट आर्मी चीफ। और मैंने ये कहा था ये सिचुएशन में बड़ी डायनामिक सिचुएशन है, इसमें आप कुछ नहीं प्रिडिक्ट कर सकते कौन क्या करेगा। और आपने आज तक आर्मी चीफ साहब की शक्ल नहीं देखी थी इन दिस पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट। फ्लड्स के कॉन्टेक्स्ट में तो आपने देखा वो जहाज पे आए गए, रिलीफ हुई, सब कुछ हुआ, मगर उन्होंने किसी स्टेज पे भी वो सियासी ये जो चक्कर चल रहा है, ये दायरा है, उसके अंदर नहीं आए थे। आज पहली दफ़ा आपने देखा कि वो प्रेसिडेंट साहब के साथ बैठे हुए थे और प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ बैठे हुए थे। और आपको याद होगा हम कब से ये कह रहे हैं कि जब आप देखेंगे इनको इस सियासी सेटिंग के अंदर, तो वहां से आपको पता चलेगा कि हम किस तरफ जा रहे हैं। ठीक। और क्योंकि आपने उनको देखा नहीं था और आज आपने देख लिया, मेरा ख्याल है कि मेरी ये तज़िया शुरू से ये था कि फौज नहीं चाहती कि इस वक्त कोई इतनी रेडिकल किस्म की तब्दीली हो जिसके साथ इतनी डिस्टेबलाइजेशन हो जाए कि हम 6 महीने और गिरते चले जाएं इकोनॉमी और पॉलिटिक्स। क्योंकि अगर आप हुकूमत को निकालने जाते हैं और यही प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट को टेक ऑन सुप्रीम कोर्ट करता है, तो आपको याद होगा कि हम कहते थे कि फिर फाइनल स्टेज या नवाज शरीफ साहब के पास चाबी है इन हाउस की,
اور اگر ان ہاؤس نہیں ہے تو پھر 190 آرٹیکل کے تحت فوج کے ذریعے. بالکل ٹھیک. اور میرا یہ خیال تھا کہ وہ 190 والا جو کیس ہے وہ کسی سٹیج پہ وہ نہیں آنا چاہیے. نہیں آنا چاہیے. اگر وہ آ گیا تو پھر یہ رکے گا نہیں کام. اور نواز شریف صاحب کو بھی یہی خطرہ تھا, اسی لیے وہ چابی جو ہے نا وہ کبھی آگے لاتے تھے کبھی پیچھے لاتے تھے. انہیں بھی خطرہ تھا کہ اگر جلدی کر دی تو گڑبڑ ہوگی, نہ کی دیر ہوگی تو شاید 190 والا کیس شروع ہو جائے. تو اس لیے بڑی ڈائنامک سچویشن سے سب دیکھ رہے تھے ایک دوسرے کی پیش قدمی کیسے. اب میرا خیال ہے گورنمنٹ نے اور سپریم کورٹ نے اتنی کرائسس بن گئی تھی اور میڈیا نے اس کو اور بھی بڑھا دیا, اور جو پرائم منسٹر صاحب جو بیان کرنے لگے تھے کہ ہم یہ نہیں کریں گے, ہم وہ نہیں کریں گے, دیکھ لیں گے, یہاں تک انہوں نے یہ کہا کہ فوج انڈر آرٹیکل 90 جو ہے وہ انڈر ڈیفنس منسٹری آتی ہے. یہ بھی بیان آ گیا تھا پرائم منسٹر صاحب. اور یہ کہ ہم نہیں خط لکھیں گے اور ہم امیونٹی ہے, مطلب ہے کہ انہوں نے جسے کہتے ہیں نا لاسٹ سٹیج اپنی بیان کر ہارڈ لائن دے دی تھی. تو اس سٹیج پہ یہ انیویٹیبل تھا کہ اگر آج وہی تھرلنگ گیم جو جس کی طرف ہمارا میڈیا امید کر رہا تھا کہ آج تھرلنگ گیم ہوگی اور لڑائی جھگڑے ہو جائیں گے اور مکہ کسی ہو جائے گی, اگر وہ ہو جاتا تو میں سمجھتا ہوں اس ملک کا بہت سخت نقصان. اور میں سمجھتا ہوں اس نقصان کے اندر پاکستان کی افواج کا, ہماری نیشنل سیکیورٹی کا, ہماری معیشت کا, ہماری یہ ساری اکانومی پالیٹکس سب کا نقصان ہو جانا چاہیے. آپ نے دیکھا آج ہماری صبح کی جو لیڈ سٹوریز تھی, خبریں تھی, وہ کیا تھی. یہ تو تھا کہ آج کیا ہونے جائے گا سپریم کورٹ میں, مگر ساتھ ساتھ ایک اور سٹوری چل رہی تھی کہ امریکہ کے افغانستان سے ہیلی کاپٹرز پہلی دفعہ they have crossed the border and followed insurgents into Pakistani territory in hot pursuit. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے اتنی میجر انکرجن اکراس پاکستانی ٹیریٹری. یہاں آ کے انگیج کیا اور انہوں نے آ کے پاکستان میں انگیج کیا. اور اس طرف فارن آفس نے یہ بیان دیا ہے کہ جی یہ ہم اس کا سخت مذمت کرتے ہیں اور یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے, اگلی دفعہ ہوا تو ہمیں کارروائی کرنی پڑے گی اپنی سوورنٹی کو ڈیفینڈ. ان کا بھی بیان آ گیا. تو آپ دیکھ لیجیے, ایک طرف آپ اپنی سوورنٹی ڈیفینڈ کرنے کے لیے اتنے آپ خوفزدہ ہیں اور دوسری طرف آپ اپنی سوورنٹی جو ہے سوئٹزرلینڈ کو دینا چاہ رہے ہیں. تو ہر چیز کے اندر ایک کانفلکٹ آ رہی تھی. اور میں سمجھتا ہوں پاکستان کی افواج بالکل چاہتی ہے کہ اس ملک میں اچھی حکومت ہو, اچھے طور کے ساتھ اکانومی کو ریوائیو کیا جائے, سیاست ایک اچھے رولز آف دا گیم, کرپشن نہ ہو اور معیشت کو چلایا جائے. اور اس قسم کی جو ڈی سٹیبلائزیشن ہو رہی ہے یہ سب کا نقصان ہو رہا ہے اس کے اندر. اور کیونکہ فوج ایک جنگ لڑ رہی ہے اور اس کی بائی دا وے لوگوں کو پتہ نہیں اس کی اہمیت کیا ہے. ایک طرف انڈیا اور آج خدا نخواستہ وہاں کامن ویلتھ گیمز ہو رہی ہیں, خدا نخواستہ کوئی وہاں حادثہ ہو جاتا ہے اور وہ لگتا ہے ایسے ہے کہ اس کے بھی لوگ یہاں سے گئے ہیں تو ایک اور ہمارے لیے مسئلہ بن جائے گا. ادھر افغانستان میں آپ پوری امریکہ آپ کے اوپر دباؤ ڈال رہا ہے اور آپ دیکھیے وہاں جنرل پیٹریس جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہیں جانا, ہم تو جولائی میں بھی وڈرال نہیں کریں گے. اور وہاں امریکہ کے اندر بھی یہ کانفرنٹیشن شروع ہے کہ جائیں گے یا نہیں جائیں گے. تو مطلب ہے سچویشن ریجنل اتنی خطرناک ہے کہ اگر اس میں پاکستان کی افواج آنکھ مار دے کہ جی ٹھیک ہے آپ یہاں جو مرضی تبدیلی کریں تو اس کے ساتھ معاملہ خراب ہو جائے گا. اس لیے میرا یہ ہمیشہ یہ خیال تھا کہ جنرل کیانی نے جیسے 2008 کے الیکشنز میں آرڈرز دے دیے تھے اپنے کور کمانڈرز کو کہ آپ نے بالکل مداخلت نہیں کرنی, فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے دیں. اور آپ کو پتہ ہے چودھری حضرات کے الزام بھی ہیں کہ ہمیں ہیلپ نہیں کیا گیا یا ہمیں, اور اسی طریقے کے ساتھ آئی تھنک فوج نے یہ فیصلہ کیا. ایک پریشر جو لانگ مارچ کو تھا اس میں بھی لانگ مارچ میں بھی تھا, انہوں نے بڑا میجر کردار ادا کیا نا. اور اس وقت بھی انہوں نے اس وقت کرائسس کو ریزالو کرنے کا کیا تھا ایگزیکٹلی, کیونکہ انہیں کیا لگ رہا تھا کہ یہ مجمع جو 5000 کا تھا یہ 50,000 بن گیا تھا. بالکل. اور وہ ایک خطرناک سچویشن بن رہی تھی جس میں فوج کو طلب کرنے کی ضرورت پڑ جانی تھی نا گورنمنٹ. ایگزیکٹلی, رینجرز فوج کو بلانا پڑ جانا تھا تو وہ آرمی وڈ ہیو گاٹ انوالوڈ. ابھی بھی انوالومنٹ آف دی آرمی واز آن دا کارڈز. میاں صاحب خوفزدہ تھے, گورنمنٹ جو تھی وہ کہہ رہی تھی ہم ہونے نہیں دیں گے, اور سپریم کورٹ اس طرف جا رہا تھا جہاں ان کے پاس اپنے آرڈرز امپلیمنٹ کروانے کے لیے اور کوئی چارہ نہیں ہوتا. یعنی کہ ہمارے اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ سگنلنگ ہو گئی ہے جہاں بھی ہونی تھی, سب سائڈز کو سگنلنگ ہو گئی ہے کہ دیکھیے ٹیک اٹ ایزی, ریلیکس, ریڈیوس ٹیمپریچرز, فائنڈ اے کمپرومائز, فائنڈ اے وے آؤٹ. اور میں سمجھتا ہوں اگلے 15 دنوں میں وہ 13 تاریخ کی ڈیٹ آپ نے دیکھا, آج ابھی ٹائم تو نہیں ختم ہو گیا. لاسٹ ورڈ تاکہ پھر آپ بریک لے لیں کہ میرا خیال ہے کہ یہ all parties have agreed کہ reduce tempers, take a pause, take a deep breath, pull back, give the other an opportunity for an honorable exit. اب کیا honorable exit ہوگی اس بریک کے بعد آپ اور میں ڈسکس کرتے ہیں کہ 15 دن کے اندر کس طریقے سے گورنمنٹ آف پاکستان لیڈ بائی پرائم منسٹر گیلانی یہ honorable exits ڈھونڈے گی to face کیا کرائسس ختم ہوگا, اور کرائسس ختم ہوگا یا نہیں ہوگا, یا اگر ہو گیا ہے تو وہ کیسے ہو گیا ہے. ناظرین یہ سب کچھ جانیں گے ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا.